अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कराची में मुस्तफ़ा अमर नामी एक नौजवान को कत्ल कर दिया जाता है और बड़ी बेरहमी से उसको मारा जाता है। उसके नीम जिंदा जिस्म को गाड़ी में डालकर हब के इलाके बलोचिस्तान में कराची से जाकर वहाँ पे गाड़ी में डालकर उसको जनाब आग लगाकर जला दिया जाता है और यूं वो कातल मुख्तलिफ गाड़ियों से वापस कराची आ जाते हैं। और बाद में जब इस चीज़ का केस खुलता है कि कौन सा नौजवान इस इलाके से गायब था, पुलिस मुकदमा दर्ज होता है। बलोचिस्तान की पुलिस कराची की पुलिस से रब्ता करती है और यूं एक नौजवान सामने आता है जिसका नाम है मुस्तफ़ा अमर और इसको मारने वाले का नाम जो था वो था अरमगान। अरमगान को पुलिस गिरफ्तार करने जब उसके घर पहुंचती है, ये बातें बड़ी लंबी चौड़ी हैं लेकिन आपको मुख्तसर बता रहा हूँ क्योंकि बहुत सारी तफसीर इसकी सोशल मीडिया पर मौजूद है। लेकिन इससे पहले मैंने इस पर गुफ्तगू इसलिए नहीं की क्योंकि इसमें वो ट्विस्ट नहीं था, वो चीज़ें नहीं थी जो अब सामने आ रही हैं, क्योंकि इसमें एक बहुत बड़ी एलीट क्लास सामने आ रही है जो ड्रग्स डीलिंग में मुलव्वस है। वो ड्रग जो पाकिस्तान में दस्तियाब नहीं है, जिसकी कीमत तकरीबन 10 ग्राम 2.5 लाख रुपया है। और यहाँ पे जो लोकल ड्रग्स डीलिंग में जो चीज़ें इस्तेमाल होती हैं उनकी कीमतें इतनी नहीं है। और पाकिस्तान भर में क्या कुछ हो रहा है एलीट क्लास में, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि पाकिस्तान का नौजवान किस तरफ जा रहा है। गुज़िश्ता जो तहमीना एक लगाया गया जिसमें नौजवानों की तादाद को कम दिखाया जा रहा है और पाकिस्तान में बूढ़ों की तादाद बढ़ रही है। और ये नौजवान जो कल के इस मुल्क के मुस्तकबल के वारिस हैं वो किस तरफ ड्रग की तरफ मुतवज्जा हो चुके हैं। और पाकिस्तान की वो तमाम एलीट क्लास लड़के लड़कियां क्या कारनामे सर अंजाम दे रहे हैं। जब मुस्तफ़ा अमर को कत्ल किया गया तो इस कत्ल में वो जिस लड़के को गिरफ्तार यानी अरमान को गिरफ्तार करने पुलिस उसके घर पहुंची तो उसके घर पर जो सिक्योरिटी मामला थे, जो लॉक वगैरह लगाए गए थे, जिस तरह उसने पुलिस पर फायरिंग की और 4 घंटे तक उसने खुद पर एक्सेस नहीं दिया। इस दौरान उसने जनाब वो तमाम डेटा डिलीट करता रहा जो उसका इंटरनेशनल डीलिंग के दौरान इस्तेमाल होता था, जो बैनुल-अक़वामी सतह पर ड्रग्स की डीलिंग थी, जो उसकी गैर कानूनी पाकिस्तान से करेंसी की मुंतकली के तमाम रिकॉर्ड थे, वो उनको ख़त्म करता रहा। उसके बाद उसने खुद को गिरफ्तारी के लिए पेश किया या पुलिस ने उसको गिरफ्तार किया और यूं एक बहुत बड़े नेटवर्क का सामना पुलिस को करना पड़ा जिसकी जड़ें बड़ी दूर तक पहुंची हुई हैं। अब वो जो नई गिरफ्तारियां हुई हैं उसमें साहर हुसैन नामी एक शख्स गिरफ्तार हुआ है जो साजिद हुसैन एक बहुत बड़े अदाकार का बेटा है और उससे तकरीबन 50 लाख की ड्रग्स जो है ना वो निकली है, पकड़ी गई है और वो तस्लीम करता है कि हम ये ड्रग्स पाकिस्तान में फ़रोख्त करते हैं और एलीट क्लास में फ़रोख्त करते हैं और जिसकी कीमत 10 ग्राम की 2.5 लाख रुपए। डिफेंस का इलाका पाकिस्तान की वो तमाम हाउसिंग सोसाइटीज़ एलीट क्लास के बच्चे किस किस्म की बेहुदा और नशावर चीज़ों में मुलव्वस हो चुके हैं और ये वो कौम जो इस आने वाले वक्त में मुल्क की बागडोर संभालेगी उसके सदे बाप के लिए इदारे क्या कर रहे हैं। क्या इनमें भी कोई काली भेड़ें ज़रूर होंगी जो इन लोगों को इजाज़त देती हैं या डर के मारे इन पर हाथ नहीं डालती। जिस तरह का असहला तकरीबन 6 करोड़ रुपए का असला जदीद तरीन गन्ने बंदूकें वहां से बरामद की गई, किस तरह ये इस इलाके तक पहुंची, दीगर बहुत सारे इंकशाफात हो रहे हैं, कौन कौन से लोग इस ग्रोह के हैं जो इनमें मुलव्वस हैं, पुलिस आज तक क्या करती रही है, कौन सी काली भेड़ें पुलिस में से हैं, इदारों में से हैं जो इन लोगों के साथ मुलव्वस है कि इस एलीट क्लास पर आज तक किसी ने हाथ नहीं डाला। मुस्तफ़ा अमर केस शुरू होता है पादशाह शाहद नामी एक लड़की के साथ जो पहले मुस्तफ़ा की दोस्त होती है, बाद में वो पैसे दौलत को देखकर अरमगान का साथी बन जाती है और अरमगान से ये मुतालबा करती है कि अगर तुम मुस्तफ़ा को रास्ते से हटाओगे तो मैं तुम्हारे साथ देने के लिए तैयार हूँ। यूं दोनों दोस्तों को आपस में लड़ाने की बुनियादी वजह जो थी पादशाह शाहद थी और उसने अरमगान ने मुस्तफ़ा अमर को अपने घर बुलाया। बुलाने के बाद दोनों ने ड्रग इस्तेमाल की। ड्रग इस्तेमाल करने के बाद मुस्तफ़ा अमर पर तशद्दुद को शुरू कर दिया अरमगान ने और मार मार कर उसका बुरा असर कर दिया। नीम मुर्दा जिस्म को गाड़ी में डाला और जिंदा जला दिया जाकर हब में बलोचिस्तान में। वहाँ से पैदल वापस कराची पहुंच। उसके बाद स्टोरी में एक नया ट्विस्ट आता है जनाब कामरान कुरैशी जिस तरह सोशल मीडिया पर टोपी ड्रामे कर रहा है, ये मशहूर और मरूफ अदाकारों की डायलॉग्स बोलकर लोगों को गैर इधर उधर की तरफ मुतवज्जा करने की कोशिश कर रहा है। देखा जाए तो इस शख्स का रिकॉर्ड भी गंदा है। बहुत सारे सोशल मीडिया एक्टिविस्ट इसका पुराना रिकॉर्ड सामने ले आए हैं और उन्होंने साबित किया है ये शख्स भी इससे पहले ड्रग्स के कारोबार में मुलव्वस था और इस पर भी इससे भी तफ्तीश होनी चाहिए। अब तक के केस में मुस्तफ़ा अमर
جس کا قتل ہوا، ارمغان جو اس کو قتل کرنے والا ہے، اس کے ساتھ کامران قریشی جو اس کا باپ ہے، پاشا شہد جو ان دونوں کی فرینڈ تھی، اور اس کے ساتھ ساحر حسین جو کامن 4 شخصیات 5 پکڑی گئی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ تقریباً 21 دیگر اشخاص بھی گرفتار ہو چکے ہیں، یعنی ایک وہ شخص تھا جو ارمغان کا ساتھی تھا جو اب تک اس کے ساتھ رہا، اس کے بعد ان کا ایک گارڈ تھا۔ اس کے علاوہ دیگر 21 شخصیات گرفتار ہو چکی ہیں، اور تقریباً 50 کے قریب ایسی شخصیات ہیں جو اس کیس میں ملوث ہیں اور ڈائریکٹ ملوث ہیں۔ اس کے بعد ان کی شاخیں دیگر معاملات تک جاتی ہیں۔ جس طرح شروع میں جج نے بالکل ریمانڈ نہ دینے کی کوشش کی، اسی طرح ان کی جڑیں دیکھی جا سکتی ہیں کہ کتنی مضبوط ہیں اداروں میں۔ ایک جج جو ہے بار بار پولیس کی استدعا کے باوجود ریمانڈ نہیں دے رہا تھا، اس کے بعد ان کو جناب ڈائریکٹ ہائی کورٹ سے اس کی ضمانت کی استدعا کرنا پڑی۔ کامران قریشی ہے وہ جج تک ایکسس کرنے کی کوشش کرتا رہا، اور جج تک پہنچنے کے لیے اس نے جج کے روم کے باہر باقاعدہ شور شرابہ گل گپاڑا کیا، لیکن سیکیورٹی نے اس کو جج تک نہیں پہنچنے دیا۔ مجرمان کی اس حد تک طاقت اور اثر و رسوخ کو مد نظر رکھتے ہوئے یقینی طور پہ سوشل میڈیا کو اس کیس کے پیچھے رہنا پڑے گا جب تک یہ منطقی انجام تک نہیں پہنچتا۔ اگر آپ آج اس پر ڈھیلے ہو جائیں گے تو یہ کیس یہیں ختم ہو جائے گا، اور پاکستان کا وہ نوجوان طبقہ جو اس وقت آئس اور دیگر ڈرگز میں ملوث ہو چکا ہے، جو ڈوب چکا ہے، تباہ برباد ہو جائے گا۔ آپ دیکھ لیں کہ پاکستان میں کسی قسم کا نشہ اب بالکل پیزا برگر کی طرح ڈور سٹیپ پر پہنچایا جا رہا ہے، اور بالکل ادارے ایسا کوئی کام نہیں کر رہے جس میں پاکستان کے نوجوان کو تباہی سے بچایا جائے۔ یہ آنے والے وقت میں بالکل ایسا ہی ہوگا جیسے نیو یارک اور انگلینڈ، نوجوان گلیوں میں بھٹکتے پھر رہے ہیں اور نشے کے عادی ہو چکے ہیں، اور چوریاں چکاریاں عروج پر پہنچ چکی ہیں۔ مصطفیٰ عامر ایک قتل کیس ایک ٹیسٹ کیس ہے پاکستانی سوشل میڈیا کے لیے کہ اس کا پیچھا نہیں چھوڑنا، اس کیس کو منطقی انجام تک پہنچانا ہے، اور ایک ایسا معاملہ ہے جس میں دونوں طرف سے دیگر بہت سارے لوگ ملوث ہیں اس ڈرگ کے کاروبار میں، اور یہ معاملہ یہیں ختم ہونے والا نہیں ہے۔ ان کی شاخیں جڑیں دیگر بہت سارے کیسوں میں ملوث ہیں۔ اس سے پہلے بھی ارمغان پر کافی سارے کیس تھے، اسی طرح اس کے باپ پر بھی کافی سارے کیسز وغیرہ تھے۔ مصطفیٰ عامر ہے یہ بھی کئی معاملات میں ملوث تھا، لیکن قتل ہونے کے بعد لوگوں کی ہمدردیاں اس سے ہو گئی اور کیس ہائی لائٹ ہو گیا۔ لیکن اس کو اگر آپ لوگ چھوڑ دیں گے، ہم لوگ سوشل میڈیا پر اس کو ڈسکس نہیں کریں گے، تو دیگر بہت سارے ایسے کیسز موجود ہیں جو آنے والے وقت میں ہائی لائٹ نہیں ہوں گے، اور پاکستان میں نوجوانوں کا اسی طرح برا حشر ہوتا رہے گا، اور پاکستانی نوجوان جو ہیں وہ اسی طرح بے موت مرتے رہیں گے۔ میں نے اس سے پہلے سوشل میڈیا پر اس کیس پر کوئی ڈسکس اس لیے نہیں کی تھی کہ کیونکہ لوگ اس پر پوائنٹ سکورنگ کر رہے تھے، لیکن اب جو انکشافات ہوئے ہیں، خاص کر ساحر حسین کے سامنے ہونے پر، ساجد حسین جو بہت بڑا اداکار تھا، اس کے بیٹے کو گرفتار جب پولیس نے کیا، اور اسے تقریباً 50 لاکھ کی ڈرگز برآمد ہوئی، اور جس قسم کی یہ ڈرگ برآمد ہوئی ہے یہ پاکستان میں اویلیبل نہیں ہے۔ یہ کس راستے سے آتی ہے، یہ ایک چینل پتہ کرنا ہے، کون سے ذرائع سے آتی ہے، کون لوگ ایئرپورٹوں پر اس کو پاکستان میں ریلیز کراتے ہیں، کس طریقے سے کراتے ہیں، اور یہ اداروں کے ملوث ہونے اور پولیس یا کسٹمز وغیرہ کے ملوث ہونے کے بغیر پاکستان میں بالکل نہیں پہنچ سکتی، اور بالکل یہ بائی ایئر آتی ہے، کیونکہ اس کے دیگر ذرائع پاکستان میں آنے کے ممکن نہیں ہیں، اور یہ شخصیات کے بغیر ممکن نہیں، یہ کرپٹو کرنسی کی ڈیلنگ کے بغیر ممکن نہیں۔ اس لیے اس پر تحقیقات شدید طریقے سے نچلی سطح سے لے کر اوپر تک ہونی چاہیے، اور ہم اپنے اداروں کو انشاءاللہ ضرور سپورٹ کرتے رہیں گے، اور سوشل میڈیا پر اس کیس کو ہائی لائٹ کرتے رہیں گے۔